मेरा अपना जो नींद में सांस रुकने का तजर्बा है, फिर उसकी जो महसूसात हैं, जो तकलीफ़ है, उसके बाद उसका जो इलाज मैंने किया, वो सारा मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर रहा हूँ। वो इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है कि आपके लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि जहाँ भी रहें अपने प्यारों के साथ खुश रहें। दोस्तों, आज की हमारी जो वीडियो है वो नींद में सांस रुकने से मुतल्लिक़ है। उर्फ़ आम में इस बीमारी को जो है वो स्लीप पैरालिसिस या स्लीप एपनिया कहते हैं। तो इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात भी बताई जाती हैं मेडिकल साइंस के हवाले से, या दूसरे भी जो हैं। मैं ख़ुद भी इससे गुज़र चुका हूँ और बारहा जो है इस तकलीफ़ दे अमल से मुझे गुज़रना पड़ा। वो भी आपको उसकी तफसील पे बताता हूँ कि, और साथ में ये बताऊँगा कि जिन लोगों को नहीं हुआ, अल्लाह ताला उन्हें हमेशा महफूज रखे कि इसमें क्या तकलीफ़ होती है। अच्छा, ये होता ऐसा है कि इंसान जो है वो जब गहरी नींद में होता है, उसका सांस वो रुक चुका होता है। वो भरपूर कोशिश करता है कि किसी तरीके से जो है उसका सांस बहाल हो, यानी ऐसा है कि जैसे बिल्कुल वो मौत के करीब हो और अभी वो चंद लम्हों का मेहमान है, ऐसी फीलिंग्स होती हैं, ऐसा महसूस होता है। इस बीमारी की या इस तकलीफ़ की हालत में इर्द गिर्द की आवाज़ें भी सुन रहा होता है, आँखें उसकी बंद होती हैं, वो चाहता है, जागना चाहता है, उसके बाकी जो है वो समझें हिस्से दिमाग की वो जाग रही होती हैं। अच्छा, मैंने इस पर फिर रिसर्च भी की है, इस पे पढ़ा भी है, कुछ वीडियोज़ इस पे एक्सपर्ट्स जो हैं उनकी देखी हैं। तो कुछ लोग जो है वो इसे दिमाग की बीमारी या इसको ऑक्सीजन की कमी से तशबीह देते हैं, मुख्तलिफ़ आरा हैं। अब ये सोचने वाली बात है कि अगर ये ऑक्सीजन की कमी की वजह से होता है तो वही ही रूम है, वही एटमॉस्फेयर है जहाँ पे बंदा सो रहा होता है, वो चंद लम्हों के लिए वो कमी कैसे होती है और फिर वो बहाल होती है, वो कभी कभी क्यों होती है? अगर ऑक्सीजन की कमी है तो उसमें बाकी लोग अगर उस कमरे में सो रहे हैं तो उनके साथ ये मसला क्यों नहीं होता? ये सोचने वाली चीज़ें हैं। अच्छा, अगर ये कोई बीमारी है तो जहाँ तक मेरा अपना ज़िंदगी का तजर्बा है, मुशाहिदा है, आप लोग को भी इस पर गौर किया होगा, अगर ये बीमारी है तो बीमारी ये चंद लम्हों के लिए क्यों है? ये फिर ख़ुद ब खुद ठीक कैसे हो जाती है? क्योंकि बीमारी का ये है कि बीमारी जैसे ही शुरू होती है तो वो बढ़ती चली जाती है। अगर वो ठीक ख़ुद ब खुद किसी केस में होती भी है बग़ैर मेडिसन के, तो फिर ग्रेजुअली वो नीचे आते आते बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ये नहीं होता, मैंने कोई ऐसी बीमारी नहीं देखी कि बीमारी हो गई, उसके बाद उसने छोड़ दिया, बंदा ठीक हो गया, फिर कुछ अरसे के बाद फिर वो बीमारी हुई, चंद लम्हों के लिए वो होगी। तो ये जो है, ये मैं समझता हूँ, मेरा अपना तजर्बा जो है, मैं इसे बीमारी में शुमार नहीं कर रहा। हो सकता है कि कुछ दोस्तों ने इसका इलाज कराया हो, तो अगर उनको इलाज से इसका फ़र्क पड़ा है तो लाजमी जो है वो कमेंट बॉक्स में भी वो इसको शेयर करेंगे कि ताकि जो दूसरे लोग सफ़र कर रहे हैं या इस मुश्किल से गुज़र रहे हैं तो उनके लिए उनका भी भला हो जाए। अब मैं आपको जो है वो अपना तजर्बा बताता हूँ। हुआ यूँ कि जब कोरोना आया पाकिस्तान में तो लॉकडाउन हो गया, कारोबार बंद हो गए, स्कूल बंद हो गए, स्कूलों में छुट्टियां थीं, तो ज़ाहिर बात है फिर मामूलात सारे डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो मैंने ये किया कि नमाज़ पढ़, सुबह की नमाज के बाद फिर जाना तो कहीं पे भी नहीं था, तो जैसे बंदा लेज़ी होकर फिर सो जाता है, तो मैंने दोबारा फिर सोने लग गया। अच्छा, मुझे ऐसा फ़ील हुआ कि मेरा सांस जो है दम घुट रहा है, सांस रुक रहा है। मैं जाग गया। जागने से मुराद है कि मेरा दिमाग जो है बिल्कुल वो जाग गया। मुझे अब फीलिंग्स भी हैं, मैं कोशिश कर रहा हूँ, मैं भरपूर ज़ोर लगा रहा हूँ कि मेरा सांस बहाल हो। अच्छा, मैं अब सोचने समझने की मेरी जो सलाहियत थी वो काम कर रही थी। मैंने ये सोचा कि चलो मेरे नाक से सांस नहीं आ रहा तो मैं मुंह खोल कर सांस लूँ। कोशिश की मुंह खोलने की, अब मैं ज़ोर लगा रहा हूँ पूरा, जितनी मुझसे ज़ोर लग सकता है मैं लगा रहा हूँ, लेकिन मेरा मुंह नहीं खोल रहा। अच्छा, मैंने फिर ये सोचा कि मैं अपना हाथ उठा के वो मुंह के पास ले जाऊँ और ज़बरदस्ती जो है ना वो मैं अपने जबड़े को नीचे करूँ हाथ के ज़ोर से। मैंने ये भी कोशिश की। अब मैं इर्द गिर्द की आवाज़ें भी सुन रहा हूँ, मैं पुकारने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई मेरी हेल्प करो तो मेरा सांस बहाल हो, लेकिन मेरी आवाज़ नहीं निकल रही। अब
سوچ میری کام کر رہی ہے لیکن میرا جسم پہ کنٹرول نہیں ہے۔ اچھا وہ اس کے کچھ دیر کے بعد میرا سانس تھوڑی دیر میں، یعنی لمحوں کی بات ہوگی، کیونکہ اتنی دیر میں اب جیسے میکسیمم میں 1 منٹ تک اپنا سانس روک سکتا ہوں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ میں ایک اپنا وہ کرتا تھا پھیپھڑوں کی ورزش، تو تقریباً میں 2 منٹ مسلسل سانس روک لیتا تھا۔ ابھی کوئی کہ کاروباری مصروفیات ان چیزوں کی وجہ سے وہ میں نے کافی عرصے سے ترک کر دیا، تو میں نے پھر اس کرونا میں بھی ٹیسٹ کیا، ابھی بھی کسی وقت ٹیسٹ کر لیتا ہوں کہ میرے پھیپھڑوں میں کتنی جان ہے، تو میں تقریباً 1 منٹ تک جو ہے آرام سے سانس روک لیتا ہوں۔ تو ظاہر ہے جب مجھے تکلیف ہوئی، ہو سکتا ہے وہ 1 منٹ سے زیادہ کا عرصہ ہوا ہو، اس سے کم بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد میرا سانس بحال ہوا تو میں پھر لمبے لمبے سانس لینے لگ گیا، اور تب میری جاگ ہو گئی، آنکھیں بھی کھل گئی، میرا سارا وہ جسم جو ہے کام کرنے لگ گیا۔ اچھا وہ ہو گیا، ڈرونا خواب سمجھ کے سمجھو میں اس کو بھول گیا۔ اس کے بعد کچھ دن کے بعد، وہ بھی صبح کی نماز کے بعد یہ ہوا۔ یہاں پر میں آپ کو اپنے سونے کے معمولات بتا دوں کہ میں جب سوتا ہوں رات کو، تو میں اس وقت درود شریف پڑھ کے، اس کے بعد 3 بار سورۃ اخلاص، 1 بار سورۃ فلق، 1 بار سورۃ ناس، 1 بار سورۃ فاتحہ، 1 بار آیت الکرسی، اس کے بعد پھر درود شریف پڑھ کے وہ اپنے دائیں ہاتھ پہ پھونک مار کے ایسے جو ہے وہ میں منہ پہ پھیر لیتا ہوں، اس کے بعد باقی باڈی پہ وہ پھیر کے سو جاتا ہوں۔ تو مجھے کبھی یہ ایسا مسئلہ رات کے سونے میں نہیں ہوا تھا، کیونکہ صبح کی نماز کے بعد پھر میں ویسے ہی سو گیا، میں نے کوئی وہ تسبیح نہیں پڑھی، کچھ بھی نہیں پڑھا، تو اس کے بعد یہ ہوا۔ اچھا اس کے تقریباً جو پہلی بار ہوا اس کے 8-10 دن کے بعد پھر ہوا، پھر یہ وقفہ کم ہوتا گیا اور مجھے ایسا جو ہے وہ ہونے لگ گیا۔ بہت ہی تکلیف دہ عمل ہے، جو لوگ اس سے گزر چکے ہیں اس تکلیف کو وہ ہی جانتے ہیں۔ ایک بس یہی فیلنگز ہوتی ہیں کہ میرے یہ آخری لمحات ہیں، اور واقعی ذہن میں یہ آ جاتا ہے کہ اب شاید میری زندگی جو ہے وہ ختم ہے، اب میرا اس دنیا سے اپنے پیاروں سے جدا ہونے کا وقت آ گیا، یہ فیلنگز ہوتی ہیں۔ اس کے بعد میں نے اسی دوران ایک انڈین فلم دیکھی، وہ بھی اسی سلیپ پیرالیسس پہ تھی، جس میں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ وہ نوجوان ہیں، دوست ہیں، ہاسٹل میں وہاں پہ رہتے ہیں، پھر ان کے ساتھ یہ مسائل ہونے لگ گئے، انہوں نے کسی کو بتایا، انہوں نے کیمرے لگا دیے، تو کیمرے میں وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی سایہ ٹائپ ہے، کوئی بادرو ہے، وہ آتی ہے، وہ ان کے ناک پہ ہاتھ رکھتی ہے، منہ پہ، اور وہ سانس ان کی بند ہو جاتی ہے۔ یہ چیز بھی تھوڑی سی اس نے بھی میرے ذہن کو جو ہے وہ اپیل کیا کہ یہ واقعی میں ایسا تو نہیں ہے، یہ صرف فلم ہے یا سچ میں ایسا ہے۔ اچھا میں نے پھر اس پہ جو ہے تجربہ کیا۔ صبح کی نماز کے بعد جب میں سونے لگا تو میں نے درود شریف پڑھا، صرف درود شریف پڑھ کے میں نے دائیں ہاتھ پہ پھونک ماری، اس کے بعد صرف ایسے ناک اور منہ پہ پھیرا، سر پہ ایسے پھیر لیا، اور دل پہ ایسے ہاتھ رکھ کے پھیر کے میں سو گیا۔ مجھے ایسا پھر نہیں ہوا، کیونکہ یہ چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجھے روز ہونے لگی تھی، مجھے نہیں ہوا۔ دوسرے دن ایسا کیا، تیسرے دن، چوتھے دن، الغرض جب میں نے ایسا شروع کیا تو درود شریف پڑھ کے اس کے بعد وہ مجھے ایسا مسئلہ نیند میں سانس رکنے کا نہیں ہوا۔ پھر میں نے 1-2 روز چھوڑ دیا، میں نے دیکھا کیا ہوتا ہے، پھر ایک بار میرے ساتھ وہی ہوا۔ اب کیونکہ ویسے بھی کم عادت ہے، لیکن جب بھی میں سوتا ہوں، اچھا ایک چیز اور بھی ہے، گرمیاں آ گئیں تو میں دوپہر کو جو ہے نا جب سوتا، پھر دوپہر میں مجھے یہ ہونے لگا، پھر دوپہر میں بھی میں نے وہ درود شریف پڑھ کے ایسے کیا، تو مجھے تب سے یہ چیز الحمدللہ نہیں ہوئی۔ آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہی تھا کہ اگر کسی دوست کو ہو سکتا ہے تو وہ یہ آزما کے دیکھ لے، یہ صورتیں جو میں نے بتائی ہیں اور ساتھ میں درود شریف وہ دیکھ لے۔ اگر کسی دوست نے علاج کروایا ہے تو وہ علاج سے ٹھیک ہو گیا ہے تو وہ بھی لازمی شیئر کرے، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ ٹھیک ہو جائیں گے وہ دعائیں دیں گے، یہ صرف ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم دوسرے انسان کی صحت کے لیے جو ہے جتنا کر سکتے ہیں اپنے طور پر وہ کر لیں۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر لیں۔ چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں صحت سے متعلق معلوماتی ویڈیو بناتا رہتا ہوں، تو آپ کے شیئر کرنے سے ہو سکتا ہے کسی اور کا بھلا ہو جائے، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ سونے دی امان۔